हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। दिल मदीने की सरजमी तो नहीं, मेरी जन्नत यहीं कहीं तो नहीं, उनके कूचे का रहने वाला हूँ, मैं फरिश्तों का हम नशी तो नहीं। जरा मोहब्बत के साथ बोल दो सुभान अल्लाह। अगर तुम्हें गुफ्तगू दुनियावी गुफ्तगू में आज भी अगर मोह पाया तो मेरे आका को तकलीफ होगी ना। गौस पाक फरमाते हैं मैं सारी दुनिया को ऐसे देखता हूं जैसे लोग हथेली पे राई का दाना देखते हैं। अब गौसे आजम के देखने का ये आलम है, अगर आका ना भी आए तो गौसे आजम के देखने का ये आलम है, तो मदीने वाले आका के देखने का आलम क्या होगा। उनकी तसर्रुफ उनके ताकत और कुव्वत का ये आलम है, तो मेरे आका के देखने का आलम क्या होगा। मेरे आका मदीने से देख नहीं रहे मेरे भाई। जरा जो जो जिन जिन लोगों का ये अकीदा है जरा हाथ उठा करके एक बार कह दे सुभान अल्लाह, और मोहब्बत के साथ कह दे सुभान अल्लाह, दिल की गहराई से कह दे सुभान अल्लाह। एक शेर पढ़ दूं आप सुन लेंगे, मैं पढ़ दूं सुन लेंगे आप हजरात, तो जरा सुन के दिखाइएगा। सुकून चैन से जीने में मुंह बनाते हैं, रियाज सफीपुरी साहब, सुकून चैन से, उस्मान मिनाई का ये शेर सुनिए, सुकून चैन से जीने में मुंह बनाते हैं, शराब इश्क का पीने में मुंह बनाते हैं, और रसूल वालों में उनका शुमार मत करना जो लोग जाके मदीने में मुंह बनाते हैं। रसूल वालों में नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। बस्ती बस्ती करिया करिया, ताजु शरिया, ताजु शरिया, बस्ती बस्ती कर ताजो शरिया, ताजु शरिया, बस्ती बस्ती ताजो शरिया, बस्ती बस्ती करिया करिया ताजु शरिया, ताजु शरिया। बार बार मेरे ताजु शरिया का नारा लग रहा है। दीवाने की दीवानगी आपने देखा, दीवाना दीवाने की नजरों को जहां देख रहा है, दीवाना खुदा जाने कहां देख रहा है। हजरात मेरे ताजु शरिया का इस जात ने नारा लगाया। अब एक शेर पढ़ दूं आप सुनेंगे जरा सा, दिल की आवाज से सुभान अल्लाह कहेंगे ना। मुर्शिद की बारगाह में उलमा की दुआ चाहता हूं, अगर बात मैं सच्ची कह दूं तो तायद सरजमीन मुहान पे ये तमाम तर बाज़ौक़ सामईन के बीच में कि कोई मसलक पे जब करता हुआ हमला निकलता है, बरेली से हमेशा पहले शहजादा निकलता है। समीर वारसी साहब आपकी दुआ चाहता हूँ, कोई मसलक पे जब करता हुआ हमला निकलता है, बरेली से हमेशा पहले शहजादा निकलता है। जमीन पर क्या बताऊं कितने सूरज डूब जाते हैं, फलक पर चांद जब ताजु शरिया का निकलता है। जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या कहना है सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शरिया क्या निकलता है, और रुजू करने की नौबत ही नहीं आती कयामत तक। कलम से मुफ्ती आजम के जब फतवा निकलता है, कलम से मुफ्ती आजम के जब फतवा निकलता है, फतवा निकलता है। हजरात गिरामी बहुत अच्छी समात है, मेरे पास वक्त बहुत कम है, मैं चाहता हूं कि ज्यादा लोगों की शिरकत हो और आप ज्यादा लोगों से मुलाकात करें, वरना मुझे तो इतने शेर याद हैं, मैं अगर रात भर अपने अशार पढ़ता रहूं, तिलावत करता रहूं तो 2-3 रातें खत्म हो जाएंगी। अल्लाह का शुक्र है ये लोग जानते हैं हमारे हवाले से, जो हमें जानते हैं वो हमें बहुत करीब से जानते हैं। मैं चाहता हूं किसी का वक्त नहीं लेना चाहता। अब मैं बड़े अदब एहतराम के साथ गुजारिश कर रहा हूं, आपके इलाके की एक और खूबसूरत आवाज़ इस जलसे में जिस शख्स की बड़ी काविशें और मेहनतें हैं, यकीनन अहले दिल, अहले दर्द, अहले इश्क, अहले मोहब्बत कसम खुदा की उस लहजे से मोहब्बत करते हैं जिसका नाम जनाब समीर रजा वारसी, सुभान अल्लाह कह दो यार, और मोहब्बत वारिस पाक की निस्बत लेकर के वो माइक के हवाले हो रहे हैं। एक शेर पढ़ दूं कि आ गई इल्मो हुनर, अजमत का दरवाजा खुला, मेरे आका आ गए, रहमत का दरवाजा खुला,
میرے آقا آ گئے، رحمت کا دروازہ کھلا. ایک شعر پڑھ دوں؟ آپ سبحان اللہ کہیں گے تو پڑھوں، ورنہ میں بھول بہت جلدی جاتا ہوں جب آپ خاموش ہو جاتے ہیں. ایسا لگتا ہے محنت ہم کر رہے ہیں، تھکاوٹ آپ کو ہو رہی ہے. ایک شخص پتھر ڈھوتے ہوئے جا رہا تھا، پیچھے سے اس کا دوست ہانپتے کانپتے جا رہا تھا. پتھر ڈھونے والے نے کہا یار محنت میں کر رہا ہوں، تم کیوں ہانپ رہے ہو؟ اس شخص نے کہا بھائی اصل میں ایک ہی وقت میں آپ دونوں کام نہیں کر سکتے، آپ پتھر ڈھوتے ہوئے چلیے، میں ہانپتے ہوئے چلوں. کچھ لوگ وہی کام کر رہے ہیں. ارے یار بیدار رہو، ذرا سا بیدار رہو دل کی گہرائی سے. اب ایک شعر پڑھ دوں کہ چاہنے والوں کے انداز بدل جاتے ہیں، ان کا درد دیکھ کے دیوانے مچل جاتے ہیں. جس پہ ہوتا ہے تیرے دستے کرم کا سایہ، ڈگمگانے سے بہت پہلے سنبھل جاتے ہیں. اور جو میرے پاس ہے سب تیرا ہے، میرا کیا ہے؟ جانے کیوں لوگ مجھے دیکھ کے جل جاتے ہیں. علی کو کیا سمجھتے ہو؟ اور ذرا دھیرے سے بول دیجیے سبحان اللہ. اچھا شعر سمجھنے کے چکر میں لگ گئے آپ لوگ، ابھی بغیر سمجھے کے بول رہے تھے آپ، اب شعر سمجھنے لگے. ارے بھائی یہ مہان کی سرزمین ہے، شعر سمجھ کر کے ہی لوگ داد دیں گے. ظاہر سی بات ہے علامہ حضرت مہانی قادری رحمۃ اللہ علیہ اس سرزمین سے تعلق رکھتے ہیں، تو اب شاید شعر پڑھے گا تو صرف شعر سمجھ کر کے ہی داد دیا جائے گا، لیکن شعر سمجھنے کی بھی چیز ہے اور محسوس کرنے کی بھی چیز ہے. زیادہ اگر ہم مائک صحیح کروائیں گے تو ہم خود صحیح ہو جائیں گے. اب ٹھوکا ٹھکی بند کیجئے. کوئی پیر پہ ٹھوک رہا ہے تو کوئی کرتا کھینچ رہا ہے تو کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے. کبھی کبھی ایسے ماحول میں ذرا سا ڈسٹرب ہو جاتے ہیں ہم، لیکن اللہ کا شکر ہے ہم ہر میدان کے کھلاڑی ہیں. یہ میرے غازی سرکار کا فیضان ہے، اور گرانے کی لوگ کوشش تو کرتے ہیں لیکن یہ میرے آقا کبھی گرنے نہیں دیتے ہمیں. سرکار بیٹھے ہوئے ہیں، میرے آقا سرکار سیدی شباہت میاں صاحب قبلہ، جن کے چہرے کی آپ زیارت کر رہے ہیں. اس چہرے کو دیکھنے کے بعد آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ ایک شعر پڑھ دوں، ایک شعر پڑھ دوں یار. اس چہرے کو دیکھنے کے بعد ایک شعر پڑھ دوں. ارے سنیں گے نا آپ حضرات تو ذرا ہاتھ اٹھا کے کہہ دو یا حسین یا حسین. ایک شعر کہتا ہوں کہ حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے، وفا کی راہ میں سب خیال کے نکلے. حسین موت کو حیرت میں ڈال کے نکلے، بھور سے دین کی کشتی نکال کے نکلے. عجم مزاج کے قیدی تھے قید خانے سے، یزیدیت کا جنازہ نکال کے نکلے. یزیدیت کا جنازہ نکال کے نکلے. یزیدیت کا جنازہ جلدی جلدی ماشاءاللہ. اللہ سلامت رکھے میرے بھائی کو. قسم خدا کی آپ یقیناً دائی کے مبارکباد ہیں. میں ایک شعر آپ کے حوالے سے کہوں گا. میں ایک شعر آپ کے حوالے سے کہوں گا. میرے بھائیوں نے محبت کا اظہار کیا ہے، ذرا دل کی گہرائی سے. ہوئے کعبہ میں ہی پیدا علی کو کیا سمجھتے ہو؟ ہوئے کعبہ میں ہی پیدا علی کو کیا سمجھتے ہو؟ وہ ولیوں کے ولی ہیں، تم ولی کو کیا سمجھتے ہو؟ وہ ولیوں کے ولی ہیں، تم ولی کو کیا سمجھتے ہو؟ وہ ولیوں کے ولی ہیں، تم ولیوں کے ولی ہیں، تم ولی کو کیا سمجھتے ہو؟ اور خدائے پاک نے حسن کعبہ کا شرف بخشا، میرے اختر رضا خان ہری کو کیا سمجھتے ہو؟ ارے یار نعرہ لگانا چاہیے تھا، نعرہ لگانا. نعرہ تکبیر.
हो, शहदाए नबी को क्या समझते हो। हजरात गरामी, आइए अब अफसरी शख्सियत के हुजूर पहुंचते हैं। कायनात आलम की वो अफसरी शख्सियत, एक जबरदस्त इल्म फज़ल का अज़ीम शान कोहिनूर हीरा, जिसके इल्म की रोशनी के तवस्सुल से बड़ी आसानी से हम तीरगी को मात देते हैं, जिसके रगों में खून हुसैन गर्दिश कर रहा है। कसम खुदा की, अगर आप सिद्दीक़ अकबर की सदाकत की झलक देखना चाहते हैं, फारूक आज़म से अदालत के तेवर देखना चाहते हैं, उस्मान गनी की सखावत की किरणों से आप मुलाकात करना चाहते हैं, मौलाए कायनात के शुजाअत के अबवाब का आप मुताला करना चाहते हैं, हजरत सलमान फारसी की दूरअंदेशी का आप मुताला करना चाहते हैं, हजरत बिलाल हबशी की मोहब्बत के सिक्कों को अपनी ज़हनियत में खनकते हुए महसूस करना चाहते हैं, कसम खुदा की, हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी की मस्ती और कलंदरी देखना चाहते हैं, आला हज़रत सरकार का इश्क जिनके यहाँ फरमान कहता है, सरकार मुफ्ती आज़म हिंद का तक़वा जिस शख्सियत के यहाँ पाया जाता है, जिस वजूद पर सरकार ताजुश शरीया का फैज़ सुबह शाम सावन भादों की सूरत में बसता है, उस ज़ात शख्सियत को भले सारे कादरियत, शेख तरीक़त, मुफक्किर इस्लाम, मुदब्बिर कौम, नाशिर मसलक के आला हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद शबाहत रज़ा कादरी के नाम से दुनिया जानती और पहचानती है। जरा हाथ उठाइए, मौला हुसैन के शहजादे का इस्तकबाल कर रहे हैं। एक हाथ मौला हुसैन के नाम, एक हाथ मौला हुसैन के नाम। जितने दीवाने हैं जरा गवाह बना ले अपने आका को, दिल की गहराई से प्यारा बयान कर ले। आप उनके दीवानगी पहुंच करके पूरी दुनिया को दिखाइए कि मुहान वाले कैसे औलाद अली का इस्तकबाल करते हैं, देखना चाहती है ये दुनिया। जरा दिल की गहराई से नारे तकबीर, ऐसे नहीं दिल की आवाज का इस्तेमाल कीजिए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरज़मीन मुहान, फैज़ान आला हज़रत, ख्वाजा का हिंदुस्तान, मसलक आला हज़रत, सैयदी शबाहत मियां साहब कादरी। तशरीफ फरमा बावकार उलमाए कराम, शुराए ज़वील एहतराम, खुसूसियत के साथ सरज़मीन मुहान के तमाम तर खुशकीदा सुन्नी सामईन, हाज़रीन, ज़ायरीन, मसाजिद के अइम्मा कराम, मदारिस इस्लामिया के असातिज़ा, तालिबान उलूम नबविया, तमाम तरह अहबाब अहले सुन्नत, मेरी माँ और बहनें, इसराइल अख्तर मसूदी के सलाम मोहब्बत कबूल कर लें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। खैरियत से हैं आप लोग? अरे कुछ बोलिए, खैरियत से हैं? मैंने खैरियत पूछा है आपकी, तो अब जाहिर सी बात है कुछ तो जवाब देंगे आप लोग। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से आप बहुत करीब रहते हैं और इतनी खामोशी से जवाब देंगे तो हम फिर अपने सूबे के ताल्लुक से क्या तासुर हासिल करेंगे। ये मुहान इनकलाबी सरजमीन है, अल्लामा हसरत मुहानी कादरी अलैहिर्रहमा की सरजमीन है। यहीं से तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा मिला है हमें ना, मिला है ना। तो अब आप लोग जरा सा बाज़ौक़ होकर के बैठे। मेरी पहली मुलाकात आपसे है, मैं ये दुआ करता हूं कि अल्लाह इस मुलाकात को यादगार मुलाकात में तब्दील करे। आप लोगों की भी ये ख्वाहिश है तो जरा एक बार दिल की गहराई से अपने आका को पुकार के कहिए, या रसूल अल्लाह। हाथ वालों से मेरा मुतालबा है कि वो अपने आका को जरा दिल की गहराई से इन हाथों को, अब चूंकि जो महीना आने वाला है ये रबीउल नूर शरीफ का महीना है, सफर इख्तिताम पर है, सफर मुज़फ्फर का महीना, और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अब ये जो महीना आएगा वो रबीउल नूर शरीफ का आएगा। तो मुहान वालों जरा मुझे बताओ अपने आका के नाम पर कैसे अपने हाथों को लहराओगे आप? दिल की गहराई से कह दो, या रसूल अल्लाह। और दिल की आवाज का इस्तेमाल करे, हर शख्स बोले। अल्लाह ने जिसे जबान दिया है
اگر وہ نبی کے نام پر نہیں بول سکتا تو وہ کسی کے نام پہ نہیں بولے گا. سمجھ رہے ہیں؟ میں چاہتا ہوں کہ اپنے آقا کو دل کی آواز سے پکاریں تاکہ میرے آقا کرم فرمائی کریں اور یہ دل کی آواز آپ کی مدینے تک پہنچے. کرم فرما دیں آج وہ موہان کی سرزمین پر تشریف لے آئیں کیوں یہ تاجدار ختم نبوت ہے. الحمدللہ یہ جو کانفرنس ہے نا تاجدار ختم نبوت و اصلاح معاشرہ کانفرنس جس میں ہم سب شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، یقیناً میلاد کی محفلوں میں میرے آقا تشریف لاتے ہیں. آپ نے علماء سے سنا ہوگا میرے آقا تشریف لاتے ہیں. اب دیوانوں کی جیسی پکار ہوگی میرے آقا کی کرم فرمائی بھی ویسے ہوگی. ذرا دل کی گہرائی سے کہہ دو یا رسول اللہ. اور تصور میں گنبد خضرا ہونا چاہیے. آپ یہیں بیٹھے مدینہ شریف پہنچے، دل کی گہرائی سے سرزمین موہان ہو، موہان کا یہ عظیم الشان گراؤنڈ ہو. اور اللہ کا شکر ہے یہ جو جلسہ ہے نا جلسہ گاہ، یہ کمیٹی والے ہمارے تمام تر بھائی، میں انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں. انہوں نے آج کے اس عظیم الشان بزم کو رچایا سجایا اور یہ ثابت کیا کہ ہم حسینی ہیں، سفینے میں بھور رکھتے ہیں، ساری دنیا سے الگ اپنی ڈگر رکھتے ہیں. اور کیا مٹائیں گے بھلا ہم کو زمانے والے، ہم تو وہ ہیں جو کفے دست پر سر رکھتے ہیں. اگر یہ فکر اہل موہان کی ہے تو میں ان بھائیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ بھی ذرا دل کی گہرائی سے اپنے آقا کو پکاریے اور دل کی گہرائی سے کہیے یا رسول اللہ. اتنی تیز آواز میں بول دیجئے کہ یہ جو دیوانے نا پیچھے کھڑے ہیں انہیں بھی اللہ توفیق بخشے، یہ بھی تشریف لے آئیں. ذرا اور محبت کے ساتھ کہیے یا رسول اللہ. کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ ارے کیسا محسوس کر رہے ہیں آپ لوگ؟ اچھا لگ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ 2-3 بار آپ نے اپنے آقا کا نام لیا ہے. قسم خدا کی آپ کی روح تازہ ہو گئی ہوگی، میری روح تو تازہ ہو گئی. اب فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ کی روح اس وقت فیض قبول، یہ روحانیت ہے نا، اگر روح فیض قبول کرے تو دل کی گہرائی سے ایک بار اور کہہ دیجئے یا رسول اللہ. ایک بار کہہ دو یا علی یا علی. اہل منبر سے بھی میرا مطالبہ کیونکہ یہ وہ نام ہے، اگر اس کو آپ جپتے رہیے قسم خدا کی کرم فرما دیں میرے آقا تو ولایت عطا فرما دیں. سبحان اللہ. مولا کائنات کا ذکر ہے، ذرا دل کی گہرائی سے کہہ دو یا علی یا علی یا علی. ایک بار کہہ دو یا حسین یا حسین یا حسین. سرزمین موہان، ارے زندہ باد تو کہہ دو یار. سرزمین موہان، خواجہ کا ہندوستان، خواجہ کا ہندوستان، مسلک اعلی حضرت، فیضان صاحب البرکات، فیضان قطب بلگرام، آمد قطب بلگرام، خواجہ کا ہندوستان. ہم دھیرے دھیرے سمجھ میں آئیں گے آپ کو، ہم ایک دم سے سمجھ میں نہیں آتے ہیں، دھیرے دھیرے. جیسے دیسی گھی جو ہوتا ہے نا وہ دھیرے دھیرے سمجھ میں آتا ہے، ایسے ہم دھیرے دھیرے. پہلی ملاقات ہوئی ہے، اللہ کا شکر ہے یہ جو شخص آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے یہ کوئی اپنے پاس سے کوئی اس کا اپنا کوئی کمال نہیں ہے. یہ کمال اگر یہ بول رہا ہے، اس کی زبان بول رہی ہے تو اس کا کوئی اپنا ہنر نہیں ہے. یہ سید سالار مسعود غازی کا فیضان ہے. آئے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. الحمدللہ الحمدللہ. میں یہ تمام تر بزرگوں سے نسبت رکھنے والے تمام تر علماء، شعراء، خطبہ منبر شریف کی زینت بنے ہوئے ہیں. بھلے ہی یہ آج میزبانی فرما رہے ہیں اس جلسے میں اور رونق منبر ہیں، لیکن اس میں نقیب بھی ہے، خطیب بھی ہے، شاعر بھی ہے. الحمدللہ یہ الحمدللہ میلاد کی محفلوں میں اپنے اپنے علاقے کی نمائندگی پورے ملک میں کرتے ہیں یہ تمام تر لوگ. لیکن میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ حضرات ذرا دل کی گہرائی سے اپنے آپ کو تیار کر لیں. مسعودی یہاں سے اپنے سفر کا آغاز کرتا ہے. میں 2-3 منٹ کا وقت لوں گا. کمیٹی والوں سے میری گزارش ہے مجھے اجازت دیں. میں چاہتا ہوں کہ ان کو بتا دوں کہ یہ جلسے میں آئے ہیں تو جلسے میں آنے کا مقصد کیا ہے. آپ نے جلسہ سجایا ہے تو سجانے کا مقصد کیا ہے میں بتانا چاہتا ہوں. حضرات یہ جو جلسے سجائے جاتے ہیں خالص ایک نیت ہوتی ہے کہ اللہ ہمیں عشق رسول کی دولت سے نواز دے.
ہم جلسوں میں شرکت کرتے ہیں تو عشق رسول کی دولت کے لیے یہاں آ جاتے ہیں. یہ جلسے اس لیے سجائے جاتے ہیں. بس 2-3 منٹ عشق رسول کے حوالے سے میری گفتگو سن لیں کہ تمام دن میں تراشا کروں شبیہ رسول, خیال گیسوے حضرت میں شام ہو جائے, میرا قلم رضی اللہ عنہ کہلائے, میرا شعور علیہ السلام ہو جائے. یہ سرزمین مہان ہے. یہاں مجھے زیادہ کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ سبحان اللہ انہیں کب کہنا ہے. یہ پڑھا لکھا مجمع ہے, انقلابی لوگ ہیں ماشاءاللہ. انقلاب زندہ باد کا نعرہ اسی سرزمین سے دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اپنے آقا سے کتنی محبت کرتے یہ ہیں. میں ان کے عشق کو, ان کی محبتوں کو دیکھنا چاہتا ہوں ذرا دل کی گہرائی سے. تمام دن میں تراشا کروں شبیہ رسول, خیال گیسوے حضرت میں شام ہو جائے, میرا قلم رضی اللہ عنہ کہلائے, میرا شعور علیہ السلام ہو جائے. شاخ زیتون سے امن تحریر کرنے والے, ریگستان کی بھول بھلیوں میں بھی صراط مستقیم پر چلنے والے, گلے میں اللہ کے کلام کو تعویذ کی طرح پہننے والے, کھجور اور اونٹنی کا دودھ پی کر شکر پروردگار ادا کرنے والے, دولت ایمان سے مالا مال اور جذبہ شہادت سے سرشار لوگ بادشاہت کو قلندر کی انگڑائی سے زیادہ کی اہمیت نہیں دیتے. ایک شخص نے کہا کہ پہلے تم وقت کے ماتھے کی لکیروں سے ملو, جاؤ فٹ پاتھ پہ بکھرے ہوئے ہیروں سے ملو. عشرت حسن میں ہوں تم رہتے ہو مگر, اما وقت مل جائے تو ان جیسے فقیروں سے ملو. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ ہاتھوں کو اٹھا کے جواب دیجئے. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, یا علی یا علی, نعرہ حیدری, یا علی یا علی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ سبحان اللہ. وقت مل جائے تو ان جیسے فقیروں سے ملو. عشق حبیب کا اثر, محبت رسول کی کثرت, عاشق رسول کے اجالے, وفور شوق کے عنبر, سمت کاشی سے چلا جانب متھرا بادل, برق کے کاندھے پہ لاتی ہے سبا گنگا جل, خبر اڑتی ہوئی آئی ہے مہابن میں ابھی کہ چلے آتے ہیں تیرت تو ہوا پر بادل. آتش گل کا دھواں بام فلک تک پہنچا, جم گیا منزل خورشید کی چھت میں کاجل, محسن کاکوروی کی اسناد میں عشق کی علامتیں بندراون متھرا اور کاشی ہے, اور یہی عرب کی سرزمین میں جا کر مکہ اور مدینہ بن جاتی ہے. یہ عشق آفاقی ہے اور اس عشق میں زمین اور جغرافیہ کی کوئی قید نہیں. یہ تو عشق ہے سراپا عشق. تبھی تو ایک عاشق نے کہا تھا کہ تو اگر عشق میں برباد نہیں ہو سکتا, جا تجھے کوئی سبق یاد نہیں ہو سکتا. یہ دل, میں ایسے ویسے عشق کی بات نہیں کر رہا ہوں, اللہ کا شکر ہے میں اس کامیاب عشق کی بات کر رہا ہوں. امام عشق و محبت کو یہ عشق ملا تو پکار کے بریلی سے کہنے لگے, لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے. لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے, اور یا رسول اللہ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا, وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. بستی بستی کریا کریا, بستی بستی کریا کریا, علم کا دریا فیض کا دریا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. یہ وہ عشق رسول ہے. قسم خدا کی لوگ سمجھتے ہیں بڑی بڑی بلڈنگیں بنانا, بہت زیادہ سرمایہ دولت اکٹھا کر لینا یہ کامیابی کی دلیل نہیں ہے. امام عشق و محبت فرماتے ہیں جس کے پاس یہ دولت ہے, لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. تو نوجوانوں ذرا دل پہ ہاتھ رکھنا, تو اگر عشق میں برباد نہیں ہو سکتا, جا تجھے کوئی سبق یاد نہیں ہو سکتا. دل کے صحرا میں کوئی پھول کھلا دیوانے, ورنہ یہ شہر تو آباد نہیں ہو سکتا, ورنہ یہ شہر تو آباد نہیں ہو سکتا. حضرات گرامی, ماحول بہت اچھا, آپ کی سماعتیں بہت بلند, میں آپ کی سماعتوں کو سلام کرتا ہوں, اور محبت و احترام کے ساتھ میں عارف رضا صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. بہت خوبصورت آواز کے مالک تشریف لا رہے ہیں ہمارے بھائی
आरिफ रजा, लेकिन इतना अच्छा सुन के दिखा दीजिए, लगना चाहिए कि जलसा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल तौर से जवान हो चुका है। जरा हाथों को उठाइए और एक मेरी आवाज से आवाज मिलाइए और एक नारा बुलंद कीजिए। अल्लाह ने जिसे एक हाथ दे रखा है, एक हाथ उठा दे, जिसके पास दोनों है दोनों को उठा करके अपनी मोहब्बत का इजहार कर दे। जरा दिल की गहराई से नारे तकबीर, आप दिल की आवाज का इस्तेमाल कीजिए। जरा ये कैमरे में आपकी दीवानगी कैद कर रहे हैं हमारे भाई नौशाद लिमरा एजेंसी। मैं चाहता हूं पूरी दुनिया आपकी दीवानगी को देखे। जरा दिल की गहराई से नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरजमीने मुहान, ख्वाजा का हिंदुस्तान, मसलके आला हजरत, आमदे हुजूर सैयद अनस मियां साहब क़िबला वास्ती, फैजाने बिलग्रामे मुकद्दस, मसलके आला हजरत, बस्ती बस्ती सुन्नत जी रहे हैं उनके ही फैजान पर। कह रही है गोद में लेकर ये भारत की जमीन, है मोइनुद्दीन का एहसान हिंदुस्तान पर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। यार मैंने शेर पढ़ा है, जरा दिल की आवाज का इस्तेमाल कीजिए, दिल से बोलिए सुभान अल्लाह। आप खामोश हो जाते हैं तो मुझे तकलीफ हो जाती है, आप बोलते रहते हैं तो मुझे अच्छा लगता है। मौला अली फरमाते हैं कि वो कौम पहचानी जाती है जो बोलती रहती है। सुभान अल्लाह, जरा मोहब्बत के साथ बोलिए सुभान अल्लाह। अब एक शेर पढ़ दूं, ये उलमा बैठे हैं, वो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है। सुन के दिखाइएगा, सुन के दिखाइएगा, मैं पढ़ के दिखाता हूं, आप सुन के दिखाइएगा। वो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है, वो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है, जो डूबता हुआ सूरज निकाल देता है। वो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है, जो डूबता हुआ सूरज निकाल देता है। शहजादों में तुम्हें मुबारकबाद पेश करता हूं, ये पैगाम मुझे अपनी माँ से मिला, तुम्हें अपनी माँ से मिला ये पैगाम। अहले मुहान को कसम खुदा की इन्होंने इस बज़्म को रचाया सजाया। ये शेर अहले मुहान के तमाम तर अहबाब के हवाले से आप तमामी हजरात तक, वो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है, जो डूब सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। देखिए इंजन चलता रहता है तो डिब्बे खुद ब खुद चलते रहते हैं, इंजन खामोश हो जाता है डिब्बे चलना बंद हो जाते हैं। मिंबर पर बैठे हैं तो मिंबर पर बैठने का हक अदा कीजिए। इधर बोल रहे हैं, इनको बरकतें मिल रही है, तो आप क्यों पीछे हैं भाई? आप तो हमेशा आगे रहते हैं, आप मुक्तदा हैं या मुक्तदी? आए है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, हाँ आप मुक्तदा है, ये मुक्तदी है, आप इमाम है, ये मुक्तदी है। जब मुक्तदी बोल रहे हैं तो इमामों को बोलना चाहिए, जाहिर सी बात है। आपके इक्तिदा में इंशाअल्लाह ये नमाज इश्क अदा करने वाले हैं। वो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है, जो डूबता हुआ सूरज निकाल देता है। ये मेरी माँ ने बताया था मुझको बचपन में, नबी का जिक्र मुसीबत को टाल देता है। नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत जनाब कारी इस्माइल अख्तर मसूदी साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अच्छा, आप क्या जिंदाबाद जिंदाबाद। क्या अनाउंसर को भी इनाम दिया जाता है? अनाउंसर को भी इनाम दिया जाता है? अरे यार बड़े अच्छे लोग हो, अल्लाह सलामत रखे। वरना अक्सर ऐसा होता है कि लोग समझते हैं कि सिर्फ शायरों को ही इनाम दिया जाता है, नाजिम और खतीब को इनाम नहीं देते लोग, अक्सर समझते हैं। ये बात मोहब्बत की है यार, वरना मेरे इमाम आला हजरत ने पहले ही कह दिया था, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। ये आपकी मोहब्बतें हैं, ये चंद पैसे ना जब आप देते हैं तो हौसला मिलता है। वरना एक शेर सुन लीजिए, दरे शब्बीर की मिट्टी जो सर का ताज हो जाए, जमीन पे बैठे बैठे ही मेरी मेराज हो जाए। अगर खैरात देना बंद कर दे करबला वाले, तो दुनिया दाने दाने के लिए मोहताज हो जाए। हाँ अल्लाह बेशक। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नारा हैदरी, हैदरी, हैदरी। बहुत खूब हज़रत, बहुत खूब, माशाल्लाह, मजा आ गया, बहुत खूब, बहुत खूब। फिर से हाजिर करता हूं, अहबाब का हुक्म है, जरा हाथों को उठा के कह दो या अली। सारे लोग हाथों को बुलंद करके कह दो या अली। अब शेर वो सुन लीजिए, लेकिन जैसे पहले सुना ऐसे सुनेंगे ना। अच्छा, कुछ लोग इनाम दे रहे हैं, कुछ लोग घूर घूर के देख रहे हैं। जो काम ये कर रहे हैं आप लोग नहीं कर सकते हैं क्या? अरे आप लोग भी तो कर सकते हैं यार, मुस्कुरा ही दो कम से कम एक बार। सुभान अल्लाह। जरा मोहब्बत के साथ हजरत का हुक्म है। मौलाना फैजान साहब
हमारे बहुत अच्छे दोस्त और बड़ा करम फरमाते हैं वो मुझसे, बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं वो। उन्नाव की सरजमीन से उनका ताल्लुक़ है, भाई फैज़ान साहब, फैज़ान रज़ा साहब। मैं हाजिर करता हूँ और हमारे हज़रत मौलाना अख्तर साहब, ये हमारे नवारासी हैं। मुर्शिद का नाम अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर ताजुश शरिया। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मैं भी इसराइल अख्तर हूँ, ये अख्तर साहब हैं। मैं हाजिर करता हूँ, मेरे भाई का हुक्म है, जरा दिल की गहराई से सुन लेना, लेकिन वैसे सुन के दिखाना हुसैनियों। वो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है, जो डूबता हुआ सूरज निकाल देता है। ये मेरी माँ ने बताया था मुझको बचपन में, नबी का जिक्र मुसीबत को टाल देता है। और जमाने वालों, मोहम्मद का खानदान है ये फाके करके भी दुनिया को पाल देता है। खूब है, बहुत खूब हजरत, दुनिया को पाल देता है। दरे शब्बीर की मिट्टी जो सर का ताज हो जाए, जमीन पे बैठे बैठे ही मेरी मेराज हो जाए। अगर खैरात देना बंद कर दे करबला वाले, तो दुनिया दाने दाने के लिए मोहताज हो जाए। सुभान अल्लाह। बेशक बेशक, बहुत खूब हजरत, बहुत खूब, बहुत खूब, माशाअल्लाह, बहुत खूब हजरत। जवाब नहीं, बेशक हक हो है। जाए। हजरात गिरामी, बड़ी अच्छी समातें अहले मुहान की, कुर्बो जवार से भी लोग आए हुए हैं। एक एक शख्स लाइक मुबारकबाद है। अब मैं इस वक्त गुजारिश कर रहा हूँ अपनी जमात के खूबसूरत मद्दाह रसूल, मुहान कस्बा और शहर की नुमाइंदगी करने वाला ये कीमती लहजा जनाबे ओसामा अंसारी, गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लाएं। अंसारी, ओसामा अंसारी, दयारे खुल्क आका की वफादारी से मिलता है। ये सरमाया फकत किस्मत की बेदारी से मिलता है। हिकारत की नजर से देखने वालों को बतला दो, मेरा शजरा अबू अय्यूब अंसारी से मिलता है। बहुत खूब। और इसी दरमियान आपने देखा आपके इलाके की एक अबकरी शख्सियत हजरत अल्लामा मुमताज अहमद साहब क़िबला कादरी मिंबर शरीफ पर जलवाबार हुए। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आप तमामी हजरात को जो आज के इस बज़्म के सदर इजलास हैं, मिंबर शरीफ की जीनत बने और अपनी शान सदारत से हमें और आपको नवाज रहे हैं। हजरत अल्लामा मुमताज कादरी साहब, हजरत जब तशरीफ लाए और मैंने हजरत का नाम सुना, अच्छा कुछ लोग ज्यादा नहीं इंतजाम कर रहे हैं, आप लोग महसूस कर रहे हैं कुछ ज्यादा इंतजाम नहीं हो रहा है? कहां जा रहे हो बाबू? नहीं, अगर जरूरत के तहत जा रहे हो तो चले जाओ, वरना मामलात कुछ खराब हो जाएंगे। तो एक जलसे में हुआ था ऐसा कि साहब वो हाजत के तहत हाजत का शिकार था, उसे ले बैठाल दिया गया तो जलसा खत्म हो गया। बाद में मौलाना साहब ने कहा आप क्यों नहीं जाते? तो कहने लगा हजरत जो काम मुझे करना था वो यही हो गया, अब क्या करें जाकर। अगर उसके शिकार हो जाओ तुम भी तो चले जाना, मेरी वजह से नहीं। लेकिन ये ज्यादा लोग उछल कूद कर रहे हैं, इनको बैठा लिया आप। हजरत अल्लामा मुमताज कादरी साहब क़िबला तशरीफ लाए तो एक शेर मेरे जहन में गर्दिश करने लगा, गोरे हुसैन के हैं न काले हुसैन के, हर रंग के हैं चाहने वाले हुसैन के। और एक शेर इसलिए ये याद आया, वो अभी चंद साल पहले पाकिस्तान में नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी जान की बाजी लगा देने वाला एक शख्स गाजी मुमताज शहीद, जिसे दुनिया जानती है। मैं सुबह इसलिए मैंने इस शेर का इंतखाब किया है, ये मोहान है, जरा दिल से सुन के दिखा देना। गोरे हुसैन के हैं न काले हुसैन के, हर रंग के हैं चाहने वाले हुसैन के, जन्नत पे फातिमा का है भरपूर अख्तियार, चाहे तो आज कपोए मंगाने हुसैन के। और मुमताज ने बता दिया फांसी को चूम कर, हर दौर में रहेंगे जियाले हुसैन के। मुमताज ने बता दिया हर दौर में रहेंगे जियाले हुसैन के, जियाले हुसैन के। हजरत की आमद पर मैंने शेर का इंतखाब किया। अब मैं अमन रजा कादरी, जिनका ताल्लुक उन्नाव की सरजमीन से है, बहुत अच्छी आवाज के मालिक हैं, मैं चाहता ये हूं कि आप उनसे मुलाकात कीजिए। सैयद साहब क़िबला इंशाअल्लाह 11 बजे आ जाएंगे। मुझे बहुत से लोग कह रहे हैं, लेकिन मैं क्या करूं, मैं मजबूर हूं। अगर जब तक सैयद साहब नहीं आते मैं सबका नाम ऐलान करता रहूंगा। अब लेकिन अपने वो भाई जो माइक के हवाले हों, वो भी अपने भाइयों का ख्याल रखें। अगर उनकी शिरकत हो जाएगी तो मैं इंशाअल्लाह ऐलान कर दूंगा।